अस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या अव्वलुन नबिय्यीन व अला आलिका व अस्हाबिका या खातमन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अहबाब ज़ीवकार, आज की वीडियो क्लिप का मकसद ये है कि मेरी नज़रों के सामने मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर उसका एक क्लिप आया जिसके अंदर वो मौलाना इलियास अत्तार कादरी रिजवी ज़ियाई दामत बरकातुहुल आलिया, जो कि सुन्नियों की शान है, सुन्नियों की जान है, अहले सुन्नत का फ़ख्र हैं और हमारे अतारी भाइयों की एक पहचान है, उनके शरई मसला बयान करने पर मिर्ज़ा इंजीनियर जो है वो मौलाना इलियास अत्तार कादरी रिजवी ज़ियाई दामत बरकातुहुल आलिया की जो है वो तंज़िया तौर पर उनकी बात को जो है वो अपने फॉलोअर के सामने बयान कर रहा है। उनके शरई मसले का जो है वो मजाक उड़ाया गया। और अब हम देखते हैं क्या वो जो शरई मसला मौलाना इलियास अत्तार कादरी रिजवी साहब ने बयान फरमाया था कि वो कुरान और हदीस उसके बारे में क्या इरशाद फरमाते हैं, और मिर्ज़ा साहब ने ये जो हरकत की है इसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला की उनके लिए क्या वईद है। हज़रत अमीर अहले सुन्नत मौलाना अबू बिलाल इलियास अत्तार कादरी रिजवी ज़ियाई दामत बरकातुहुल आलिया, आप अपने खिताब में इरशाद फरमा रहे हैं, कान खोल के सुन ले, बद मजहब का क्लिप गैर आलिम को सुनना हराम हराम हराम, और अगर दूसरे को भेजा उसने और वो भी गैर आलिम है सामने वाला, तो उसको भेजना भी हराम हराम हराम। ये बहुत भेजते हैं। ये बेचारे इतना नहीं सोचते कि ये एक क्लिप, चलो मुझे कहीं से फिरता फिराता घुस गया मेरे फोन में, अब मेरा काम क्या है कि मैं अगर इसका सड़ा हुआ चेहरा देखूं तो इसको वहीं दफा कर दूं कि भाग इधर से, तू कहां फोन में घुस गया। यूं करे न कि इसको सुने कि यार क्या कहता है, ये क्या कहता है, वो क्या कहता है। इसमें तो मतलब गुमराह होते देर नहीं लगेगी, और गुमराह नहीं भी हुए तब भी सुनना हराम है। ये क्यों सुना, कान बेरे होने चाहिए। ये जहां जहां सुन रहे हैं, अब तक अगर ऐसा धंधा किया ना, आपने किसी बदमजहब का क्लिप सुना है और फॉरवर्ड किया है, इससे तौबा करें। जी अहबाब ज़ीवकार, आपने ये शरई मसला मौलाना इलियास अत्तार कादरी रिजवी साहब की ज़ुबान से जो है वो समाअत किया। अब इस पर मिर्ज़ा ने क्या जो है वो इस पर जानी जो है मेरे एक्स मुर्शिद इलियास कादरी साहब, ग्रीन पगड़ी वाले, उन्होंने कहा कि बद मजहब का क्लिप शेयर करवाना या आगे फॉरवर्ड करना हराम हराम और सख्त हराम। किसी भी बद मजहब बद अकीदा का क्लिप जो है उसकी तकरीर जो है वो समाअत करना हराम है हराम है हराम है। उसकी बिल्कुल भी किसी गैर आलिम को इजाज़त नहीं कि उसकी गुफ्तगू को सुने। इसके अंदर बहुत सारी वजूहात हैं, इसकी सिर्फ एक वजह आपके सामने रखता हूँ, क्योंकि गैर आलिम जिसको पता ही नहीं है बात क्या है और कहाँ लिखी है और कैसे लिखी है, वो जब किसी बद अकीदा की गुफ्तगू सुनेगा, जाहिर सी बात है वो उसी जगह पे अपने ज़हन को मुतमईन करके बैठ जाएगा कि बात यही ठीक कर रहा है। लेकिन जब आलिम पढ़ेगा, आलिम उस बात को सुनेगा या किसी जगह किताब के अंदर पढ़ेगा, तो वो तसल्ली बख्श जो है वो उस बात को समझ सकेगा, जान सकेगा कि मैं इस बात को जानता हूँ कि लिखने वाले ने क्या लिखा है और पढ़ने वाले ने क्या जो है वो हमें सुनाया है। मौलाना इलियास अत्तार कादरी रिजवी साहब का ये मकसद था ताकि अवाम जो है इस गुमराही से बच सके। ये जो हम जो है जिसका जी चाहा क्लिप को फॉरवर्ड कर दिया, जिसका जी चाहा क्लिप को सुनना शुरू कर दिया, तो इस वजह से मौलाना इलियास अत्तार कादरी साहब ने फरमाया कि इनका क्लिप समाअत करना हराम है। लेकिन मिर्ज़ा इंजीनियर ने क्या किया, इस पर तंज़िया मजाक बनाया, इसका जो है वो तंज़िया तौर पर अवाम के सामने इसको पेश किया। कुरान मजीद फुरकान हमीद इसके बारे में क्या कहता है, आइए सुनते हैं कुरान पाक से। सूरह तौबा शरीफ है, उसकी आयत नंबर है 73। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर इरशाद फरमाया, या अय्युहन नबिय्यु जाहिदिल कुफ्फारा वल मुनाफिकीना वगलुज़ अलैहिम। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, ए गैब की खबरें देने वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जिहाद फरमाइए कुफ्फार के साथ, वल मुनाफिकीना और मुनाफिकीन के साथ। अब कुफार के साथ जो जिहाद करना है वो ऐसा है कि वो बिसैफ किया जाएगा, यानी तलवार के साथ। और मुनाफिकीन के साथ किस तरह जिहाद किया जाए, मुफस्सिरीन इकराम इस अल्फाज इस लफ्ज़ के तशरीह इसकी जो है वो शरह के अंदर लिखते हैं कि मुनाफिकीन के साथ किस तरह जिहाद किया जाए कि उनके साथ मुनाजरा किया जाए, उनके साथ गुफ्तगू की जाए,
ان کو حق اور سچ جو ہے وہ سامنے پیش کر کے جو ہے ان کو دکھایا جائے، یہی ان کا جہاد ہے۔ اور اگر وہ نبی کریم علیہ السلام کے بارے میں غلط نظریات، صحابہ کرام کے بارے میں غلط بکواسات، یا نبی کریم علیہ السلام کی پاک آل کے بارے میں کچھ غلط الفاظ یا بکواس کرتے ہیں، تو ان کا جواب جو ہے وہ صحیح انداز میں دیا جائے، یہی جو ہے وہ منافقین کے ساتھ جہاد کیا جاتا ہے۔ اب منافقین کی مذمت رب بیان کر رہا ہے، یہ وہ بد عقیدہ لوگ ہیں جن کے ساتھ جہاد کرنا ہے، نہ کہ ان کے ساتھ بیٹھنا ہے، نہ کہ ان کی گفتگو کو سننا ہے، نہ کہ ان کے ساتھ ہم نوالا اور ہم پیالہ بننا ہے، بلکہ ان کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ جہاد کرنا ہے۔ یہ سورۃ توبہ شریف کی آیت نمبر 73 ہے جو میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کی۔ اسی طرح سورۃ توبہ کی ایک آیت مبارکہ اور سن لیجئے، سورۃ توبہ شریف کی آیت نمبر ہے 23۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم واخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر علی الایمان۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اے ایمان والو، اپنے باپ اور اپنے بھائیوں کو دوست نہ سمجھو اگر وہ ایمان پر کفر کو پسند کریں۔ اگر آپ کا سخا والد ہے، آپ کا سخا بھائی ہے، اور آپ ان کو دوست نہیں بنا سکتے جب وہ کیا کریں؟ کفر کو ایمان کے اوپر بڑھا کر سمجھیں، کفر کو ایمان کے اوپر پسند کریں۔ جب یہ حالت ہوگی تو تب کیا کیا جائے گا؟ چاہے سخا والد ہو یا سخا بھائی ہو، تو اس کے ساتھ دوستی رکھنے کی اجازت ہمیں قرآن نہیں دیتا۔ جب والد کے ساتھ یہ نظریہ ہے، سخے بھائی کے ساتھ یہ نظریہ ہے، تو پھر تیسرا ایسا شخص جس کا عقیدہ خراب ہو، جس کی سوچ خراب ہو، جس کے نظریات نبی کریم علیہ السلام کے جو ہے وہ دین کے ساتھ ٹکراتے ہوں، پھر ان کے ساتھ کیسے جو ہے وہ محبت کے ساتھ ان کا کلپ سننا جائز ہوا، ان سے جو ہے وہ ہم نوالا اور ہم پیالہ ہونا جائز ہوا؟ تو یہ ساری باتیں ناجائز ہوں گی کہ ان کے ساتھ کسی طریقے کا بھی معاملہ نہیں رکھا جائے گا، تو نہ ہی ان کی گفتگو کسی غیر عالم کو سننا جائز ہوگی۔ تو یہ وہ شرعی مسئلہ تھا جو مولانا علیہ ستار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم القدسیہ، جو کہ اہل سنت کی جان شان، اہل سنت کا فخر اور اہل سنت کی پہچان ہے، اور ان کے بارے میں مرزا انجینئر جو ہے وہ یہ کہے کہ میرے ایکس مرشد ہیں، میرے جو ہے وہ سابقہ پیر ہیں، یہ بات کر کے تنزیہ طور پہ اس شرعی مسئلے کا مذاق اڑایا جائے، تو مرزا صاحب کچھ خیال کیجئے، یہ جو ہے وہ صرف اور صرف امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا ہی یہ مذاق اور ان پر ہی طنز نہیں، بلکہ یہ رب کے قرآن اور آقا علیہ السلام کے جمیع فرمان جو اس کے متعلق ہیں ان کی توہین ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ ہمیں جو ہے وہ بوڑھی محفل میں جانا کیسا ہے جس میں غیر شرعی کام ہوتے ہوں؟ اتنا سادہ سوال ہے، غلط ہے۔ صحیح بخاری میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ برے بندے کی مثال لوہار کی سی ہے، اس کے پاس بیٹھو گے نا، کچھ کرو بھی نہ تب بھی آپ کو چنگاریاں پڑیں گی اور آپ کے کپڑے خراب ہو جائیں گے۔ یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے۔ اور نیک بندے کی مثال جو ہے وہ عطر بیچنے والے کی ہے، کہ اس کے بعد آپ بیٹھیں گے، کچھ نہیں بھی کریں گے، آپ کو خوشبو آئے گی۔ وہ میاں صاحب کا شعر ویستے ہوتے ہیں نا، چنگے بندے دی صحبت یارو جویں دکان لوہاراں، سودا پاویں من نہ لئیے، وہ تو اس کے لیے آتا ہے عطر کے لیے، ہلے اون ہزاراں، اس میں ہے کہ کپڑے پاویں کنج کنج پئیے چنگا اون ہزاراں۔ وہ کہتے ہیں آپ لوہار کے پاس کپڑے سنبھال کے بیٹھے پھر بھی چنگاریاں آئیں گی۔ اور چنگے بندے دی صحبت یارو جیویں دکان اتاراں، یعنی عطر فروش کی دکان کی مانند ہے اچھے بندے کی صحبت۔ سودا پاویں مول نہ لئیے، ہلے اون ہزاراں، ہزاروں ہلے آئیں گے خوشبو کے، اگر آپ اس سے ہمیں عمل کرنے کی بھی مالک ہمیں توفیق عطا فرمائے۔